कमरे में बड़े आराम से खड़ी है। हमें परेशान देखकर कहने लगी, मैंने सब देखा है। मैं काफ़ी देर से यहाँ खड़ी हूँ, लेकिन तुम परेशान ना हो, मैं ये सब समझती हूँ। सोनिया ने बताया कि उसने चाय में नींद की दवा मिलाकर सबको पिला दी थी, इसलिए उमैर समेत सब सो रहे हैं और हमारी इस मुलाकात का किसी को पता भी नहीं चलेगा। तब मुझे पता चला कि सोनिया ने कहानी यहाँ से शुरू होती है। मेरा नाम आसिम है और मैं पंजाब के शहर गुजरांवाला का रहने वाला हूँ। एक रोज़ मेरे एक दोस्त उमैर ने मुझे कॉल करके बुलाया। मैं उसकी बैठक में पहुँचा तो वहाँ उमैर के पास एक औरत बैठी हुई थी जो कि बहुत ही ज़्यादा परेशान दिखाई दे रही थी। मेरे पूछने पर उमैर ने बताया कि ये औरत मेरी जानने वाली है और इसके बेटे को पुलिस ने बिला वजह चर्च के केस में पकड़ लिया है। उसे छुड़वाने के सिलसिले में ये हमसे मदद चाहती है। मैंने कहा, उमैर तुम जानते हो मैं अब प्रेस से मुतालिक नहीं हूँ, इसीलिए शायद मैं अब कोई मदद नहीं कर सकूँगा। ये बात सुनकर औरत रोने लगी और कहने लगी कि मैं बड़ी उम्मीद लेकर उमैर के पास आई थी। उमैर मुझे कहने लगा, आसम यार, ये औरत मुझे बहुत अजीज़ है। अगर मैं ऑपरेशन की वजह से बिस्तर पर ना पड़ा होता तो तुम्हें तकलीफ़ ना देता, लेकिन अब यह काम तुम्हें ही करना है हर हाल में। अलगर्ज के मैंने ये काम करने की हामी भर ली है और औरत से पुलिस स्टेशन, पुलिस एहलकार और केस के बारे में सारी तफसील भी जान लेने के बाद वादा किया, अगर अल्लाह ने जो चाहा तो कल आपका बेटा आपके पास होगा। इसी शाम मैंने अपने कुछ जानने वालों के साथ मशवरा वगैरह किया और कल के लिए प्लानिंग करने के बाद रात को सोने के लिए लेटा ही था, फिर उमैर की कॉल आ गई और उसने बताया कि उस औरत के घर कुछ लोग आए हुए हैं और बेजा प्रेशर डाल रहे हैं, तुम ज़रा वहाँ चक्कर लगा कर तो आओ। मैं चूँकि इस मामले में पड़ चुका था, इसीलिए मजबूरन मुझे जाना पड़ा। उमैर से उस औरत के घर का पता लेने के बाद जब मैं वहाँ पहुँचा तो उसके घर में घर के अफराद, 3 बेटियाँ और एक छोटे बेटे के अलावा कोई भी नहीं था। औरत ने बताया कुछ लोग आए थे जो कि इसी मोहल्ले में रहते हैं और हमें ये घर छोड़ने के लिए धमका रहे हैं। मैंने सोचा, इतने छोटे से केस की बिना पर कैसे कोई इतनी बड़ी धमकी दे सकता है, ज़रूर दाल में कुछ काला है। मैंने चेक करने के लिए बातों बातों में ये जान लिया कि ये लोग किसी हद तक करप्ट हैं। ये औरत अपने खामद को 4 साल पहले छोड़ चुकी है, जबकि इसका सबसे छोटा बेटा अभी बमुश्किल 2 साल का है। फिर पता चला कि ये औरत और उसकी बड़ी बेटी सोनिया छुप छुपा के वो काम करती हैं। ऐसे लोगों से मुझे सख्त नफ़रत है। पर कुछ बात यह है कि जब मैंने सोनिया की छोटी लड़की शुमाइला को देखा तो मेरे दिल में भी उससे वो करने की ख्वाहिश उभरी। शुमाइला की माँ एक मंजी हुई औरत है। उसने शायद मेरा इरादा भांप लिया था। कहने लगी, अगर तुम मेरे बच्चों से मिलना चाहो तो सोनिया साथ वाले कमरे में अकेली लेटी है, उससे जाके गपशप कर लो। मैं सोनिया के कमरे में गया तो वो लेट कर टीवी देख रही थी। सोनिया इस अंदाज से लेटी थी कि किसी का भी दिल बेईमान हो सकता था। वो साइड रुख लेटी थी और उसकी कमीज नीचे थी और गज़ब डाल रहे थे। उसे देखकर लगता ही नहीं था कि उसे अपने भाई के पकड़े जाने का ज़रा भी अफसोस है। मैं भी उसके साथ ही बेड पर बैठ गया तो मैंने उसे पूछा, तुम्हें अपने भाई की कोई फिक्र नहीं? तो कहने लगी, वो मेरा भाई नहीं, बस मेरी मामा का कुछ लगता है और हमारे साथ रहता है। लोग उसे हमारा भाई ही समझते हैं। मैंने सोनिया की कमर में हाथ डालकर इसे अपने करीब किया। पके हुए फल की तरह मेरी झोली में आ गिरी। फिर वो काफ़ी देर तक मेरी गोद में बैठी मुझसे अपने घर की बातें भी करती रही। वो बातें कर रही थी और मेरा मोटू बिल्कुल अकड़ चुका था, जो इसकी पहाड़ के बिल्कुल दरमियान में था। वो साफ तौर पर मेरा मोटू महसूस कर रही थी, फिर भी मेरी गोद से उठने का नाम नहीं ले रही थी, बल्कि बार बार इस अंदाज में हिलती कि मेरा मोटू उसके पहाड़ में घुसने की कोशिश करता। जब मैं वहाँ से आने लगा तो कहने लगी, आसम आप कैसे आदमी हो? मैं इतनी देर तक आपकी गोद में बैठी रही और तुमने मुझे छुआ था, मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगी? मैंने कहा, मैं साफ गो शख्स हूँ, इसमें शक नहीं कि तुम बला सी हो। मैं आपकी छोटी बहन शुमाइला के साथ मज़ा चाहता हूँ। कहने लगी, जो भी है, अभी तक उसे किसी ने वो सब नहीं किया।
میں نے کہا میں زبردستی کا قائل نہیں ہوں، اگر تمہاری مرضی نہیں تو کوئی بات نہیں، بہرحال تمہارا کام ہو جائے گا۔ اگلے دن میں نے طاہر یعنی سونیا کے بھائی کو تھانہ سیٹلہ ٹاؤن سے چھڑوا کر گھر بھیج دیا۔ یہ جمعرات کی شام تھی۔ میں عمیر کے گھر اس کے پاس ذمہ داری کے لیے بیٹھا تھا کہ عمیر کے موبائل پر ایک کال آئی۔ بات کرتے ہوئے عمیر نے کسی کو بتایا کہ عاصم بھی میرے پاس ہی بیٹھا ہے۔ پھر عمیر نے اپنا موبائل میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا کہ سونیا تم سے بات کرنا چاہتی ہے۔ میں نے اس سے موبائل لے کر بات کرنا شروع کی تو سونیا نے سلام دعا کے بعد شکوہ کیا کہ آپ نے کبھی رابطہ کرنے کی زحمت ہی نہیں کی۔ میں نے کہا میں مصروف آدمی ہوں اور خواہ مخواہ کسی کا وقت برباد نہیں کرتا۔ وہ اصرار کرنے لگی، ایک بار گھر آؤ، آپ کو خوش کر دوں گی۔ میں نے کہا تم جانتی ہو میں کیسے خوش ہو سکتا ہوں۔ کہنے لگی کہ تم آ جاؤ، کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی پڑے گا۔ بعد میں نے عمیر سے بات کی تو کہنے لگا چلو آج میں بھی تمہارے ساتھ ہی چلتا ہوں، کافی دن سے باہر کی ہوا نہیں کھائی، اسی بہانے تھوڑا سا انجوائے بھی ہو جائے گا۔ اسی وقت ہم دونوں گاڑی میں بیٹھے اور سونیا کے گھر پیپلز کالونی جا پہنچے۔ طاہر، نائلہ اور ان کا چھوٹا بھائی اپنی ماں کے پاس ایک کمرے میں بیٹھے تھے۔ سونیا بھی وہیں آ گئی۔ ہم سب باتیں کرنے لگے۔ وہ لوگ عمیر کو اچھی حالت میں دیکھ کر بہت خوشی کا اظہار کر رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد سونیا نے مجھے ساتھ والے کمرے میں جانے کا اشارہ کیا۔ اس کمرے میں شمائلہ بیٹھی ہوم ورک کر رہی تھی۔ وہ 10th کلاس کی اسٹوڈنٹ ہے۔ میں اس کے پاس بالکل چپک کے بیٹھ گیا۔ مجھے حیرت ہوئی کہ وہ کھسکنے کی بجائے مسکرانے لگی اور پیار سے دیکھنے لگی۔ میں نے اس سے کہا شمائلہ کیا میں تمہیں کر سکتا ہوں؟ جناب جتنی آپ کی تعریف سنی ہے کم ہے، اور جتنے آپ خوبصورت ہو کوئی بھی لڑکی آپ کو کرنے سے منع نہیں کر سکتی۔ میں نے کہا شاید تمہاری بات زیادہ درست نہیں، کیونکہ لڑکیاں میرے نزدیک نہیں آتی۔ کہنے لگی یقیناً وہ آپ کی بارعب شخصیت سے متاثر ہو جاتی ہوں گی۔ میں نے اسے گول مٹول گورے چٹے گال پر چھوا تو وہ جیسے مدہوش سی ہو گئی۔ کہنے لگی آپ بھی، سونیا نے مجھے آپ کے بارے میں بتا دیا ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں۔ میں ان کی بات سن کر انکار نہیں کر سکی، کیونکہ میں پہلی ہی نظر میں آپ کو پسند کرنے لگی تھی اور میری یہ خواہش تھی کہ آپ مجھ سے دوستی کریں۔ میں نے کہا میں تو دوستی سے کچھ زیادہ ہی کا خواہش مند ہوں۔ تو کہنے لگی جناب شمائلہ کا سب کچھ ہی آپ کے سامنے حاضر ہے، اور ساتھ ہی مجھے اپنے ساتھ لٹا کر کرنے لگی۔ اچانک کھنکھارنے کی آواز آئی اور ہم دونوں یہ دیکھ کر سکتے میں آ گئے کہ سونیا کمرے میں بڑے آرام سے کھڑی ہے۔ ہمیں پریشان دیکھ کر کہنے لگی میں نے سب کچھ دیکھا ہے، میں کافی دیر سے یہاں کھڑی ہوں، لیکن تم پریشان نہ ہو، میں سب سمجھتی ہوں۔ سونیا نے بتایا کہ اس نے چائے میں نیند کی دوا ملا کر سب کو پلا دی تھی، اسی لیے عمیر سمیت سب لوگ سو رہے ہیں اور ہماری اس ملاقات کا کسی کو بھی پتہ نہیں۔ تب مجھے پتہ چلا کہ سونیا نے ایک بار پہلے بھی شمائلہ کو ایسے ہی کسی سے کروایا تھا۔ یہ شمائلہ کی دوسری بار تھی۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ کا کافی وقت لے لیا ہے، اب مجھے اجازت دیں، ویسے بھی آگے روایتی باتیں ہی تھیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو اور کمنٹس میں اس کہانی کے بارے میں لازمی بتائیں، اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ابھی ہمارے چینل کہانی ٹیوب کو سبسکرائب کر لیں۔